A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. My name is Farouk. I teach Islamiyat in Peshawar Model School, नौशहरा कैंपस। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, क्या हाल है? मुझे उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और आपने अप्रैल का जो एसवीटी है वो मुकम्मल कर लिया होगा। एसवीटी के अप्रैल के एसवीटी के साथ साथ मुझे इस बात की भी उम्मीद है कि आपने जो है रमज़ान पर भी अपनी मुकम्मल तवज्जो दी होगी और अपनी इबादत भी कर रहे होंगे, क्योंकि प्यारे बच्चों ये इबादत का महीना है और इसमें हम जितनी भी इबादत कर सकते हैं और अपने अल्लाह को राज़ी कर सकते हैं, हमें चाहिए कि हम उतनी ही इबादत करें जितनी हम में ताकत है, क्योंकि इन्हीं इबादत के ज़रिए हम अपनी दुनिया और आखिरत को संवार सकते हैं। प्यारे बच्चों, आज मैं अपने लेक्चर नंबर 1 के साथ, जो कि मई का एसवीटी है, वो मैंने जुमात हफ्सम के बच्चों के लिए प्रिपेयर किया है, आपके सामने हाज़िर खिदमत हूँ। तो चलो बच्चों स्टार्ट करते हैं। प्यारे बच्चों, आपके मई के एसवीटी में जो है मुख्तसर सवालात हैं। इसके जो है आपने शॉर्ट क्वेश्चंस के आंसर आपने देने हैं। इसमें आपका क्वेश्चन नंबर 1 है कि इस्लाम के बुनियादी अकायद कौन कौन से हैं, यानी इस्लाम के बुनियादी अकायद कौन कौन से हैं, यानी इस्लाम की बुनियाद जो है किन किन बातों पर रखी गई है। तो इसका जवाब हम शुरू करते हैं। पहले देखें बुनियादी अकायद। बुनियादी अकायद देखिए, इसमें नंबर 1 है अल्लाह ताला पर ईमान, सेकंड है फरिश्तों पर ईमान, थर्ड है इल्हामी कुतुब पर ईमान, 4 है रसूलों पर ईमान और 5th है यौम आखिरत पर ईमान। इसको जब आप देखते हैं तो आपको ईमान मुफस्सिल याद आ गया होगा। ईमान मुफस्सिल, उसमें हम देखें पढ़ते हैं आमन्तु बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रसूलिहि वल यौमिल आखिर, यानी मैं ईमान लाया अल्लाह ताला पर, अल्लाह के फरिश्तों पर, अल्लाह की इलामी कुतुब पर, अल्लाह के रसूलों पर और यौम आखिरत पर। इसको एक्सप्लेन करने से पहले मैं आपको बता दूं कि ईमान है क्या। ईमान का मफ़हूम यानी सच्चे दिल से यकीन करके इस बात को या अपनी ज़ुबान से इस बात का इकरार करना ईमान कहलाता है कि अल्लाह ताला एक है और अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद नहीं है और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो अल्लाह के रसूल हैं। और फिर इस बात का इकरार किया जाता है कि हाँ अल्लाह ताला पर ईमान लाया जाए और अल्लाह ताला ने फरिश्ते भी पैदा किए हैं और अल्लाह ताला ने अपनी कुतुब भी नाजिल फरमाई हैं और अल्लाह ताला ने अपने रसूलों को भी भेजा है और आखिरत का दिन भी है, यानी ये ज़िंदगी गुजारने के बाद जो है इंसान को मरना है और अपने अल्लाह के सामने हाजिर होना है और आखिरत के दिन अपने अमाल का हिसाब किताब देना है। तो ये था आपके बुनियादी अकायद। इसको मैं थोड़ा थोड़ा करके आपको एक्सप्लेन करके बताती हूँ। नंबर 1 है अल्लाह ताला पर ईमान। सच्चे दिल से इस बात को मानना कि अल्लाह मौजूद है और वो एक है और उसका कोई शरीक नहीं है, वो सिर्फ अल्लाह ही इबादत के लायक है और ये सारी दुनिया अल्लाह ताला ने बनाई है और हमारी ज़िंदगी और मौत भी उसी के हाथ में ये है। ये क्या है? अल्लाह ताला पर ईमान। फिर इसमें सेकंड है फरिश्तों पर ईमान। जिस तरह अल्लाह ताला ने इंसानों को मिट्टी से और जिन्नात को आग से बनाया है, इसी तरह फरिश्तों को भी अल्लाह ताला ने नूर से पैदा किया है। फरिश्तों को खाने पीने और सोने की ज़रूरत नहीं होती और वो हर वक्त अल्लाह ताला की इबादत और अल्लाह ताला के अहकामात की तामील में मसरूफ़ रहते हैं। अब अल्लाह ताला ने बेशुमार फरिश्ते जो है पैदा किए हैं। फरिश्तों में 4 बड़े और मुकर्रब फरिश्ते हैं जिनके नाम ये हैं हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम, हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम, हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम और हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम। थर्ड पे है इल्हामी कुतुब पर ईमान।
یعنی اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کی ہدایت کے لیے انبیاء اور رسول دنیا میں بھیجے اور ان میں بعض پر جو ہے کتابیں بھی نازل فرمائیں۔ ان میں سے 4 کتابیں مشہور ہیں، یعنی تورات حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل کی گئی، زبور حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل ہوئی، انجیل حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی، اور قرآن مجید کو اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جو ہے نازل کیا۔ قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی آخری کتاب ہے جو ہر لحاظ سے مکمل اور محفوظ ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت کا ذمہ خود لیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ قیامت تک نہ ہی کوئی رسول اور نبی آئے گا اور نہ ہی آسمان سے کوئی اور کتاب نازل ہوگی۔ اس لیے ہمیشہ کے لیے قرآن مجید اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی ہی ہدایت حاصل کرنے کا آخری ذریعہ ہے۔ پھر ہے اس میں رسولوں پر ایمان۔ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے جو ہے مختلف زمانوں میں ہر قوم کے لیے، ہر علاقے کے لیے جو ہے اپنے نبی بھیجے، اور ان میں بعض رسولوں پر جو ہے اللہ تعالیٰ نے اپنی کتب بھی نازل فرمائی۔ اللہ تعالیٰ نے تقریباً جو ہے 1,24,000 انبیاء کرام بھیجے۔ اس میں حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک جو ہے یہ موجود ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام پہلے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے آخری رسول ہے، اور ہمیں اس بات پر ایمان لانا ہے کہ ہاں اللہ تعالیٰ نے رسولوں کو بھیجا۔ پھر 5 پر ہے یوم آخرت پر ایمان۔ آخرت کے معنی ہے بعد میں آنے والی۔ دنیا کے مقابلے میں آخرت میں، یعنی دنیا کے مقابلے میں آخرت بعد میں آئے گی، اس لیے اسے آخرت کہا جاتا ہے۔ اس پر ایمان کا مطلب یہ ہے کہ یہ دنیا ایک دن ضرور ختم ہو جائے گی، اور اس دن کو قیامت کہا جاتا ہے۔ اس دن سب اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہوں گے اور کوئی بھی اللہ کی نگاہ سے نہیں چھپ سکے گا۔ اس دن تمام انسانوں کے اعمال کا حساب و وزن ہوگا۔ جس کے نیک اعمال ہوں گے وہ کامیاب ہوگا اور جنت میں داخل ہوگا، اور جس کے برے اعمال ہوں گے، یعنی ان کے برے اعمال کا وزن زیادہ ہوگا، تو وہ جہنم میں ڈالا جائے گا۔ اور بچوں، آپ کو پتہ ہے کہ آخرت کی زندگی کبھی ختم نہیں ہوگی، اس لیے ہمیں چاہیے کہ وہاں آخرت میں ہونے والے حساب کو ہمیشہ یاد رکھیں اور زیادہ سے زیادہ نیک کام کریں۔ تو نیک کام کرنے کا ایک موقع ابھی آپ کو مل رہا ہے، اور یہ ہے رمضان مبارک کا مہینہ۔ اس مہینے میں ہم جتنی بھی عبادت کر سکتے ہیں وہ ہمیں کرنی چاہیے، تاکہ ہمارا اللہ ہم سے خوش ہو۔ تو پیارے بچوں، یہ تھا آج آپ کا شارٹ کویسچن نمبر 1، لیکن اس کو میں نے صرف آپ کو ایکسپلین کیا تھا۔ آپ نے اس کا آنسر صرف اس طرح لکھنا ہے کہ اسلام کے بنیادی عقائد جو ہیں وہ درج ذیل ہیں۔ اس میں پھر آپ نے نمبر 1 لکھنا ہے اللہ تعالیٰ پر ایمان، 2 میں آپ نے لکھنا ہے فرشتوں پر ایمان، 3 میں لکھنا ہے الہامی کتب پر ایمان، 4 میں رسولوں پر ایمان، اور 5 ہے یوم آخرت پر ایمان۔ تو پیارے بچوں، مجھے امید ہے کہ آپ کو اپنا شارٹ کویسچن نمبر 1 جو ہے، جو میں نے آپ کو بہت ڈیٹیل کے ساتھ ایکسپلین کیا، سمجھ آ گیا ہوگا، اور جو ہے آپ اس کو یاد کر لیں گے۔ کل انشاءاللہ میں اپنے لیکچر نمبر 2 کے ساتھ آپ کے سامنے دوبارہ حاضر خدمت ہوں گی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔